پیش ہے ہندی زبان میں اپڈیٹ۔ کشمیریوں کو آتنکت کرنے کے ایک اور پریتن میں مودی شاسن نے بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں جماعت اسلامی پر اگلے 5 برس کے لیے پرتیبندھ کو اور بڑھا دیا ہے۔ بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں جماعت اسلامی پر پرتیبندھ فاسسٹ وادی مودی شاسن دوارا ایک اور آتنکوادی کاریہ ہے۔ بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں جماعت اسلامی پر پرتیبندھ کشمیریوں کے سوتنترتا سنگھرش کو دبانے میں مودی شاسن کی نراشا کی ایک ابھیویکتی ہے۔ جماعت اسلامی پر پہلی بار پرتیبندھ 28 فروری 2019 کو مودی شاسن دوارا کشمیریوں کے سوتنترتا سنگھرش کے سمرتھن کے کارن لگایا گیا تھا۔ مودی شاسن پہلے ہی بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں آل پارٹیز حریت کانفرنس تथा अन्य स्वतंत्रता समर्थक संगठनों पर इस समय चल रहे स्वतंत्रता आंदोलन में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका के कारण प्रतिबंध लगा चुका है। इसके अतिरिक्त अन्य दलों पर प्रतिबंध तथा उनकी संबद्ध जायदादों व भवनों की अटैचिंग कश्मीरियों को स्वतंत्रता आंदोलन से विलग नहीं कर सकती। भारत द्वारा अवैध रूप से अधिकृत जम्मू कश्मीर में भारत की इस प्रकार की कठोर नीतियों का प्रयोग केवल कश्मीरियों की इस प्रकार की संबद्धता को सशक्त ही करेगी तथा दक्षिण एशिया की स्थिति को विस्थापित करेगी। मोदी शासन भारत द्वारा अवैध रूप से अधिकृत जम्मू कश्मीर में स्वतंत्रता समर्थक दलों पर प्रतिबंध लगाकर कश्मीरियों के हृदय नहीं जीत सकता। मोदी को याद रखना चाहिए कि स्वतंत्रता समर्थक दल कश्मीरी जनता की महत्वाकांक्षाओं को व्यक्त करते हैं और राष्ट्र संघ को कश्मीरियों के स्वयं निर्णय के अधिकारों की उपलब्धि के लिए भारत द्वारा अवैध रूप से अधिकृत जम्मू कश्मीर के दलों पर मोदी शासन के प्रतिबंधों को बंद करने के लिए हस्तक्षेप करना चाहिए।